जी अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले तो आप सब लोगों को बता दूं कि ये वीडियो बनाने का मकसद क्या है। हमने आप लोगों से रिव्यूज लेने हैं और रिव्यू बिल्कुल आपने हक सच की बुनियाद पे देने हैं। बिल्कुल उसमें आप पे कोई अंडर प्रेशर नहीं है, कोई किसी किस्म का आपको ये नहीं कहा जा रहा कि आप हमारे हक में दें। जो चीज़ आपको बेहतर लग रही है, जो आपने सीखा है, जो आपने खोया, जो आपने पाया, उसके हवाले से ईमानदारी के साथ अपने रिव्यू देने हैं। हमारी साइड बिल्कुल नहीं लेनी। अल्लाह को हाजिर जानकर आपने जो है वो देना है अपने रिव्यूज। सबसे पहले अहमद साहब आ जाएं। अस्सलाम वालेकुम। आई एम मिसेस अहमद। मैं एक हाउसवाइफ हूँ और मैं ट्रेडिंग लास्ट 6 मंथ से कर रही हूँ, बट मैं लॉस में थी, मैं प्रॉफिट में नहीं थी। इस एकेडमी में आने से पहले, इस एकेडमी को ज्वाइन करने से पहले ना मुझे सही से एनालिसिस करने आते थे, ना मुझे मार्केट का पता था। लेकिन जब से मैंने गेम्स एकेडमी से क्लासेस ली हैं और एनालिसिस करने सीखे हैं, मैंने बहुत कुछ सीखा है। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं प्रॉफिट में हूँ, अब मुझे लॉस नहीं होता। और ये सब जो काविश है, ये सर तनवीर की और सर यासिर की हैं। दे आर वेरी कोऑपरेटिव और बहुत अच्छे से गाइड करते हैं। कोई हमारी कोई लाइक हमें कोई एंट्री समझ आ रही है, हम सर से डिस्कस करते हैं, वो हमें क्लियर कर देते हैं कि हमें लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। तो मैं बहुत खुश हूँ इस एकेडमी का हिस्सा बनकर, और इस एकेडमी के साथ इंशाल्लाह हम जब तक जिंदगी रहेंगे और इंशाल्लाह प्रॉफिट पे रहूंगी। थैंक यू सो मच। जी असलम साहब, आप अपने रिव्यूज दें। सर जी, मेरा नाम मोहम्मद असलम है और मैं दूसरे बैच में आया हूँ इस एकेडमी में, कैपिटल गेन में। और इंशाल्लाह मैंने बहुत कुछ सीखा इस एकेडमी की तरफ से, और मैंने प्रॉफिट में हूँ। फॉर एग्जांपल डेमो अकाउंट में भी, और रियल अकाउंट मैंने अभी तक नहीं बनाया। और मुझे ये जो भी पैटर्न है, फॉर एग्जांपल जो कुछ भी है, वो मुझे समझ आ चुके हैं। और इंशाल्लाह जो कोई भी बात पूछनी हो, सर तनवीर और सर यासिर महमूद साहब वो बता दे रहे हैं, जो कुछ भी समझ ना आएगा। इंशाल्लाह यहाँ पर रिव्यू हमें अच्छा मिल रहा है इस एकेडमी की तरफ से। चलिए, थैंक यू जी। अमर भट्ट साहब, आप अपने रिव्यूज दें। अस्सलाम अमर वालेकुम भट्ट जी। साहब, वालेकुम ए, सलाम। सर मेरा नाम आमिर भट्ट है और मैं बिम्बरजात कश्मीर से हूँ, और मैं फर्स्ट बैच का स्टूडेंट हूँ। ठीक है, तो जैसा कि मुझे कैपिटल गेन्स समझे कि एक फरिश्ते के तौर पे मिला है। ठीक है, जो नॉलेज सर ने दिया, यकीन आप किसी भी ग्रुप में, किसी भी एकेडमी में चले जाएं, आपको इस तरह का नॉलेज कोई भी नहीं देगा। ठीक है, और यकीन माने कि अगले कैपिटल गेन्स जो आगे जो वर्क कर रहा है, इंशाल्लाह इंशाल्लाह मुस्तकबिल में आप देखेंगे कि जी कैपिटल गेन्स एक चमकता सितारा होगा और बेइंतहा मेहनत कर रहा है। ठीक है, कि यकीन माने कि सर जी और यासर भाई, ठीक है, कि रात को मैं देखता हूँ कि रात को 2 बजे 3 बजे तक भी मैंने इनको ऑनलाइन देखा है। वो मैं काफ़ी प्रॉफिट में हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। कैपिटल गेन्स जो है ना, वो इंशाल्लाह हर वक्त प्रॉफिट में रहेगा। थैंक यू सो मच जी। जी आमना इकबाल, आप अपने रिव्यूज दें। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मिसेस सलीम है और मैं इस प्रोफेशन में ट्रेडिंग के 1 साल से हूँ। और मैंने बहुत कोशिश की, बड़ी एफर्ट की नॉलेज गेन करने की, बहुत जगहों से की, नेट से की, एकेडमी से की, बहुत जगहों पे हाथ पैर मारे। और मुझे लगता था कि जैसे मुझे सब कुछ आता है, लेकिन जब मैं ट्रेड करती थी, मैंने जब जब की तब तब लॉस किया। मैंने 2-3 दफा अपना सारा अकाउंट वॉश किया और फिर मैं इतनी होपलेस हो गई, और फिर मैंने ये एकेडमी ज्वाइन की, कैपिटल गेन्स। और फिर मुझे पता चला कि असल में ट्रेडिंग कहते किसको है। असल में जो प्रैक्टिकल नॉलेज है, ना कोई एकेडमी देती है आपको, ना यूट्यूब देती है, ना कोई बंदा देता है। कि जो सर तनवीर हैं और सर यासिर हैं जो ओनर हैं, वो इतनी ऑनेस्टी के साथ आप यकीन करेंगे कि फ्री ऑफ कॉस्ट उन्होंने नॉलेज दिया है
کہ میں خود حیران ہوں کہ آج کل کے دور میں بھی ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو آپ کو سیکرٹس بتاتے ہیں ٹریڈنگ کے, ایکچوئل سیکرٹس جو کہ آپ کو پریکٹیکلی جب آپ کر رہے ہوتے ہو ٹریڈ تو اس وقت آپ کو آپ کے کام آتے ہیں. گولڈن سیکرٹس, گولڈن رولز آپ کو بتاتے ہیں جو وہ جس سے وہ خود ٹریڈ کر رہے ہیں. اور آپ یقین کریں کہ میں اس دن کی کیا مجھے لاس نہیں ہوا, شاید ایک آدھ ٹریڈ ہوگی کہ جو میری لاس میں جاتی ہوگی, وہ بھی میری کوئی اوور لک ہو جاتا ہوگا جس وجہ سے ہوتی ہوگی, ادروائز میں زیادہ تر میرا اکاؤنٹ پروفٹ میں ہے اور میں ماشاء اللہ سے اب ارننگ کر رہی ہوں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ اویلیبل ہوتے ہیں آپ کے لیے صبح سے لے کے صبح 7 بجے سے لے کے رات کے 2 بجے تک اویلیبل ہوتے ہیں. کسی ٹائم بھی جب بھی مجھے ان کی ضرورت پڑی, میں اگر ڈیورنگ ٹریڈ میں نے ٹریڈ لگائی ہوئی ہے تو میں ان کو جب بھی میسج کیا یہ اسی وقت رپلائی دیتے ہیں, اسی وقت گائیڈ کرتے ہیں. اگر لاس میں ہے تو سب آپ کو مطلب آپ کو گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ اس کو کیسے پروفٹ میں لے کے آؤ گے. وہ اس طرح سمجھتے ہیں جیسے ان کی اپنی ٹریڈ ہو. تو میں شکر کرتی ہوں اللہ کا بہت بہت کہ مطلب میرے جیسا ایک بھٹکا ہوا ٹریڈر اور ایک بالکل اناڑی بندی جو ہے وہ ماشاءاللہ اب مطلب مجھے ٹریڈنگ سے محبت ہو گئی ہے صرف. اور یہ سارا جو ہے بینیفٹ جو ہے جو مجھے مل رہا ہے یہ سب کیپٹل گینز کی بدولت ہے. تو اللہ تعالیٰ اس اکیڈمی کو بہت کامیاب کرے اور میری دعائیں ان کے ساتھ ہیں. شکریہ جی, تھینک یو سو مچ. جی نیکسٹ ممبر اویس شعیب صاحب, آپ اپنے ریویوز دیں. السلام علیکم, میرا نام اویس ہے اور میں کیپٹل گینز کے سیکنڈ بیچ کا حصہ تھا. ریسنٹلی ہماری کلاسز اینڈ ہوئی ہے تو یقیناً دل بہت خوش ہے. میں نے ریئل پہ ابھی تک کام تو نہیں کیا لیکن جس طرح سے میں نے پریکٹس کی ہے, یقین جانے کہ جو نالج ہمیں کیپٹل گینز سے ملا ہے, میں کہتا ہوں کہ میں تو کسی اکیڈمی کا حصہ تھا ہی نہیں لیکن میں امیجن کر سکتا ہوں کہ یہ اس قسم کا نالج کہیں بھی نہیں ملنے والا. یقین کریں میں یہ نہیں کہتا کہ میں یہ سمجھوں گا کہ میں اکیڈمی کا سب سے ادنا سا اسٹوڈنٹ ہوں, بالکل ادنا سا اسٹوڈنٹ. لیکن کچھ چیزیں میں آپ سے ضرور شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ میں نے اپنا ڈیمو اکاؤنٹ جب میں نے اسٹارٹ کیا تو میں نے 2-3 ٹریڈ لی ڈیمو اکاؤنٹ میں, تب تو پتہ نہیں 5000 ہوتے ہیں ڈالر, تو وہ میں نے خود لاس کیے ہیں. میں نے لاس کر کے $40 ٹوٹل کیے ہیں. $40 50 کرنا چاہ رہا تھا لیکن میں نے خود جب زیادہ لاس کیا تو $40 تک میں نے لاس کیا ہے. اور اس ڈیمو اکاؤنٹ کو میں نے 23 مارچ سے لے کر ابھی تک ابھی میرے پاس ہو گئے ہیں تقریباً $239 ٹوٹل 23 مارچ سے ابھی تک. اور منیمم لاٹ سائز سے میں نے یہ کیا ہے اور الحمدللہ میں کہتا ہوں کہ میری 4 سے 5 ٹریڈ جو ہیں وہ لاس میں گئی ہوں گی. میں نے آج بھی الحمدللہ ٹوٹل کتنا ہوا کہ جس طرح سے انالیسس سر نے سکھائے ہیں, میں نے دن میں صبح انالیسس کیے, جاگ کے میں نے ناشتہ نہیں کیا لیکن میں نے انالیسس سٹارٹ کیے. ٹوٹل ایک سپائک پکڑی ہے صبح 5 منٹ ٹوٹل میں نے انالیسس کیے. ایک سپائک پکڑی $12-14 کا وہ مجھے پروفٹ ہوا اور دن کے ٹائم ایک سپائک پکڑی اور تقریباً 15-18 کا تب ہوا. میں ریلیکس, میں نے دوبارہ ٹریڈنگ نہیں کی. ابھی شام کو کی تب بھی 8-10 اس قدر کے اچھی طرح سے. میں کہتا ہوں سر کے پاس جو نالج تھا انہوں نے ہمارا ہاتھ پکڑ کے انہوں نے ہمیں راستے پہ ڈال دیا کہ بھائی یہ راستہ ہے, یہ سیدھا راستہ, اس پہ چلو. اس قسم کی ٹریڈنگ سکھائی ہے کہ میں کہتا ہوں کہ کوئی بندہ مشکل سے ہی میں کہتا ہوں کہ وہ لاس میں ہو, یہ ہو ہی نہیں سکتا, گارنٹی ہے. تو میں تو کیپٹل گینز سے اتنا خوش ہوں کہ جس کو حد ہے. انشاءاللہ جلدی آئیں گے ریئل پہ بھی اور کام کریں گے. سر کی جب بھی ہیلپ چاہیے ہوئی تو سر حاضر ہوئے, سر نے بہت موٹیویٹ کیا ہمیں. اور تھینک یو سو مچ کیپٹل گینز. تھینک یو سو مچ جی. اچھا جی, نیکسٹ ممبر آ جائیں جناب بیا رانا. السلام علیکم سر, میں بیا رانا اور میں ہاؤس وائف ہوں اور میں اس اکیڈمی کے ساتھ میں 3rd بیچ سے جوائن ہوئی. جو ریسنٹلی ابھی بیچ ختم ہوا ہے میں ان کے ساتھ یہ جوائن کی تھی. اور میں آئی تھنک سو لاسٹ جولائی سے میں ٹریڈنگ کر رہی ہوں. تو لیکن مجھے ابھی تک کوئی مارکیٹ کی سمجھ نہیں آتی تھی. مینس کی سمجھ تو آتی تھی کہ مارکیٹ چل رہی ہے لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ کس اینگل سے چل رہی ہے, کس ٹرینڈ میں چل رہی ہے, کس طرح ہے. کافی اکیڈمی سے بھی سیکھا میں نے, کافی یوٹیوب سے بھی میں نے سرچ کیا, کافی کچھ میں نے سیکھا. لیکن جو لاسٹ ابھی میں
خدا کو حاضر ناظر جان کے بول رہی ہوں کہ جو میں ابھی ریسنٹلی یہ سر کے چارٹس اور سر کی کلاسز سے سیکھا ہے، یہ میں نے آج تک نہ کبھی یوٹیوب پہ دیکھا، نہ میں نے کبھی کسی اکیڈمی میں دیکھا. اتنا ڈیپلی ڈسکس کرتے ہیں ماشاءاللہ، اتنا علم رکھتے ہیں، اللہ پاک ان کے علم میں اور اضافہ فرمائے. بہت اچھا لگا مجھے یہاں پر آ کے. میں بھی جولائی سے ابھی تک میں کوئی پروفٹ میں نہیں تھی. وہ ایک اسپائک پکڑ لینی، 2 پکڑ لینی، 3 پکڑ لینی، یہ پروفٹ نہیں ہوتا. پروفٹ وہ ہوتا ہے جو ہم اپنے ٹیچر کو دیکھ کر اس کے اوپر اس کے دیے گئے انالیسز اور اپنے دیے گئے انالیسز پہ ہم لوگ پروفٹ کرتے ہیں، وہ ہوتا ہے. ہم کسی سگنل کو فالو نہیں کرتے، نہ یہاں سگنل ملتا ہے، یہاں صرف لرننگ ملتی ہے. اور الحمدللہ ہمیں اتنی اچھی لرننگ ملی ہے کہ ہمیں آج تک نہیں سمجھ آئی تھی کہ اس طرح بھی ہوتا ہے مارکیٹ میں. اور میں بہت شکر گزار ہوں کیپٹل گینز کی کہ انہوں نے اس قابل بنایا کہ آج مارکیٹ کو ہم دیکھ سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں. بہت شکریہ سر تنویر کا، سر یاسر کا. اور شروع سے ایک وش تھی کہ سر یاسر جیسا بننا، اور انشاءاللہ سر یاسر کے جیسے بن کے رہیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ آپ سب کا. تھینک یو سو مچ جی. کل وزیر صاحب آپ دے دیں اکیڈمی کے حوالے سے، کیا کھویا، کیا پایا آپ نے، کیا سیکھا ہے، ریویوز جی دے سر، دیں. میرا نام گل وزیر ہے اور میں کیپٹل گین اکیڈمی کا اسٹوڈنٹ ہوں. بیچ نمبر میرا 3 ہے اور ہسٹری میری کچھ ایسی 3-4 ماہ سے میں ٹریڈنگ کر رہا ہوں. تو 1-2 دفعہ تو ریل پہ بھی آیا ہوں، لیکن نالج نہ ہونے کی وجہ سے ہمیشہ لاس ہی ہوا ہے. اور جب سے کیپٹل گین جوائن کیا ہے، یہاں پہ اینالائز کرنا سیکھا ہے، سر تنویر نے سکھایا ہے، یا صرف سر کی مہربانی سے بہت نالج ملا ہے ہمیں. تو بہت زبردست یہاں جو ہے ہمیں سیکھنے کو مل رہا ہے. ماشاءاللہ سے بہت زبردست سیکھا ہوں اور انشاءاللہ آگے بھی سیکھوں گا، کیونکہ کیپٹل گین میں جس طرح سکھایا جا رہا ہے تو یہاں میرے خیال سے تو کوئی بھی اس طرح نہیں سکھاتا. نیکسٹ ممبر آ جائیں جی، لطفر رحمان صاحب، وہ اپنے ریویوز دیں. لطفر رحمان السلام صاحب. علیکم سر. السلام علیکم سر. میں لطفر رحمان بول رہا ہوں. تیسرے بیچ کا میں اسٹوڈنٹ ہوں، اور جب سے میں نے کیپٹل گین جوائن کیا ہے تو کافی اچھا میں پروفٹ کر رہا ہوں. ریل اکاؤنٹ پہ میں ٹریڈنگ کر رہا ہوں. اس سے پہلے میں کرپٹو میں کرتا تھا، لیکن ادھر کبھی لاس کبھی پروفٹ ہوتا تھا. جب سے کیپٹل گین کا مجھے پتہ چلا ہے، میں نے جوائن کیا تو کافی پروفٹ میں جا رہا ہوں. ریل اکاؤنٹ ہے میرا، اور سر تنویر اور جو سر یاسر ہے کافی ہیلپ کرتے ہیں. کلاسیں وغیرہ میں نے اٹینڈ کی. نیکسٹ آگے جو بھی کلاسیں آئے گی وہ بھی اٹینڈ کروں گا انشاءاللہ. اور کیپٹل گین میں ہم نے کینڈل پیٹرم اور جو چارٹ ہے، ٹرینڈ لائن وغیرہ، یہ سب کچھ سیکھا ہے. تو پہلے یہ چیزیں میں نے نہیں سیکھی تھی. پہلے جب میں یہ جو چارٹ تھا نا، اس کو میں جب دیکھتا تھا تو میرے سر میں درد ہو جاتا ہے، یہ کیا چیز ہے، کیا سسٹم ہے. تو یہ یوٹیوب کی بہت ساری ویڈیو وغیرہ میں نے دیکھی ہے، لیکن جو کیپٹل گین میں نے سیکھا ہے تو یہ بالکل الگ ہی ہے. یہ سر یاسر اور سر تنویر کی جو ہے نا محنت کا نتیجہ ہے کہ آج جو ہے نا میں پروفٹ میں ہوں. اور یہ ہر ٹائم تقریباً گروپ میں اویلیبل ہوتے ہیں. جب بھی کوئی مسئلہ ہو یا پرابلم ہو یا ٹریڈ میں کدھر پہنچ جاتے ہیں تو بھی کافی ہیلپ کرتے ہیں. ڈیری جو ہے نا انالائسس وغیرہ سر تنویر جو ہے نا دیتے ہیں گروپ میں. اور کافی اچھا جو ہے نا سسٹم ہے کیپٹل گین. اپنے دوسرے دوستوں کو بھی ہم جو ہے نا سجیشن کریں گے کہ وہ آئے، سیکھے اور جوائن کر لے کیپٹل گین. ٹھیک ہے سر، شکریہ. جی عمر عباس صاحب، آپ اپنے جو ہے وہ اللہ کو حاضر ناظر جان کے ریویوز دیں اکیڈمی کے لیے. جی السلام علیکم سر. وعلیکم سر السلام. عمر عباس میرا نام ہے اور میں ملتان سے تعلق رکھتا ہوں. میں جاب بھی کرتا ہوں اور ساتھ ساتھ اسٹوڈنٹ بھی ہوں. سر میں اس فیلڈ میں تقریباً پچھلے 1.5 سے 2 ماہ سے ہوں، اور پہلے دن سے ہی میں ریل پر ہی ہوں. تو پہلے میں نے ایک اکیڈمی تھی وہاں پر جوائن کیا تھا، یہاں پر ہماری لوکل یہیں پر تھی، فزیکلی میں جوائن کرتا رہ گیا ہوں. اس کو میں نے تقریباً کوئی 3 مہینے میں نے کوئی اکیڈمی جوائن کی تھی. تب میرا اکاؤنٹ نہیں بنا ہوا تھا، صرف اکیڈمی میں جاتا تھا، نالج لے کے واپس آ جاتا تھا. اس کے بعد میں نے اکیڈمی جب فنش کی، اس کے بعد میں نے اکاؤنٹ بنایا. لیکن وہاں 3 مہینے اکیڈمی جوائن کرنے کے بعد بھی مجھے اکاؤنٹ بنانا نہیں آیا. اس کے بعد میں خود سے لگا رہا.
तो एक ग्रुप में ऐड हुआ, वहाँ से एक दोस्त ने बताया मुझे कैपिटल गेन्स के बारे में, तो मैंने ज्वाइन किया कैपिटल गेन्स को। तो मुझे पता चला कि इस मार्केट में ये कुछ भी है, यहाँ पर बहुत कुछ सीखने को मिला है सर। मुझे इवन के यकीन माने स्पोर्ट एंड रेजिस्टेंस का भी मालूम नहीं था, बिल्कुल कुछ भी मुझे मालूम नहीं था कि एक्चुअली ये चीज़ है क्या। मुझे सिर्फ ये पता था कि एक ग्राफ है जो ऊपर नीचे चल रहा है और जा रहा है, बस ऊपर जाएगा तो हमें प्रॉफिट होगा अगर हमने बाई लिया हुआ, नीचे जाएगा तो हमें नुकसान होगा, इतना, इससे ज़्यादा मुझे कुछ मालूम नहीं था। अल्हम्दुलिल्लाह अब मुझे काफ़ी हद तक मालूम हो चुका है, पैटर्न भी होते हैं इनमें ट्रेंड होते हैं, इन पे प्राइस एक्शन होता है, ये चीज़ें होती हैं, मुझे बहुत कुछ मतलब मालूम हुआ है। लेकिन अभी भी अगर आप सच पूछें, मैं आपको हकीकत बताऊं तो मैं बहुत पीछे हूँ। मेरी खुद की गलतियां हैं, मैंने प्रैक्टिस नहीं की, क्योंकि मैं जॉब अभी इस टाइम भी मैं ड्यूटी पर हूँ, तो एक जिम्मेदारी वाली जॉब है जो मैं करता हूँ। मैं प्रैक्टिस को इतना टाइम नहीं दे पाता, मैं प्रैक्टिस नहीं कर पाता, ग्राफ नहीं बना पाता, उसके ऊपर प्राइस एक्शन की जो लाइन वगैरह लगानी पड़ती है, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, वो अपने लिए करनी होती है, लेकिन वो मैंने नहीं की, वो मेरी अपनी गलती है, जिस वजह से मैं आपसे क्लासेस लेने के बावजूद, काफ़ी कुछ सीखने के बावजूद भी प्रैक्टिकली अगर आप पूछें तो मैं लॉस में जा रहा हूँ। तकरीबन कोई ज़्यादा नहीं, $25-30 मैं अब तक लॉस में हूँ पिछले एक हफ्ते में। लेकिन ये है कि मुझे इतना पता चल गया है कि यहाँ से एंट्री लेनी है, यहाँ पे मैंने एग्जिट करना है, ये लॉट साइज रखनी है, मनी मैनेजमेंट क्या होती है, क्या करना है। बिल्कुल मैं नील था, बिल्कुल जीरो था, लेकिन काफ़ी हद तक मुझे मालूम हो चुका है। अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस पे गिरफ्त हासिल करूँगा, जो अभी तक मेरी गिरफ्त नहीं बन रही। तो आपको, आपके लिए ये कहना चाहूँगा, अल्लाह पाक आप दोनों को इज्जत दे, आप दोनों को मजीद तरक्की दे। आप सबसे बड़ी बात यह है कि बेलौस होकर, बिना किसी गर्ज के, बिना किसी मतलब के आप फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस दे रहे हैं हम जैसों के लिए। मैं अब मुल्तान से हूँ, आप पता नहीं कहाँ से हैं, कहाँ से नहीं है, पूरे पाकिस्तान से, कुछ ना आपने भाई फेस मुझे देखा है, ना जानते हैं ना कुछ, फिर भी आप की वजह से पता नहीं कितने लोगों के दिलों से दुआएं निकलती होंगी आपके लिए। अल्लाह पाक आपको इज्जत दे, आपको आसानियां पैदा करे, आपको तरक्की दे मजीद। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। आपके साथ मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में भी रहूंगा, नेक्स्ट क्लासेस भी लूंगा, तो इंशाल्लाह ऐसा ऐसा ऐसा, क्योंकि मैं अभी बिगिनर हूँ, बिल्कुल 1-1.5 महीना हुआ है, तो मेरी खुद की गलती जो है उसको मैं सुधारने की कोशिश करूंगा, प्रैक्टिस करूंगा, तो इंशाल्लाह गिरफ्त भी हासिल कर लूंगा। बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू सो मच। जी रावी साहब, आप अपने रिव्यूज दें जरा एकेडमी के हवाले से। आप कहाँ से और क्या खोया, क्या पाया, कब से हमारे साथ हैं, कौन से बैच में आप आए थे, कितना % सीखा है, अपनी ईमानदारी के साथ रिव्यूज दें। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। मैं बैच नंबर 3 से हूँ। मेरा नाम रवि कश्यप है, मैं कांगड़ा हिमाचल प्रदेश से हूँ, इंडिया से। तो सर जब से मैंने आपकी एकेडमी ज्वाइन की है, मेरे को बहुत सारा एक्सपीरियंस मिला है, बहुत सारी चीजें मिली है मेरे को सीखने को। मेरे को ट्रेड लाइन ड्रॉ करनी नहीं आती थी, वो भी आ गई। अब मैं सिग्नल लेके वर्क करता था इसमें, मतलब किसी ने अगर सिग्नल दिया तो ट्रेडिंग करता था। मेरा लॉस भी हुआ बहुत बार, मेरा अकाउंट कोई 3 बार वॉश हो गया, तो मैंने ट्रेडिंग करना छोड़ दी। तो उसके बाद अकाउंट मैनेजमेंट के लिए अकाउंट भी दिए मैंने, 3 बार अकाउंट वॉश किए अकाउंट मैनेजमेंट के लिए भी। तो अभी आपकी एकेडमी ज्वाइन की है, तो अभी मैं बिना सिग्नल के वर्क कर पा रहा हूँ। बहुत अच्छी चल रही है ट्रेनिंग मेरी, डेमो पे ही कर रहा हूँ अभी प्रैक्टिस। अभी मेरा इतना बजट नहीं है, तो आपको बताया भी था मैंने कि हाँ मेरा भी बजट नहीं है। आपने भी बोला था कि नहीं 1 महीना अभी आप डेमो पे करो, नेक्स्ट मंथ से फिर आप रेल में करना। तो अभी फिर मैं डेमो पे कर रहा हूँ, अभी बहुत अच्छा चल रहा है मेरा, मतलब 15 दिन हो गए, 15 दिन कंटिन्यू प्रॉफिट में हूँ अभी मैं। सब आपकी वजह से हुआ सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर। जी थैंक यू सो मच स्टूडेंट, आपका बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने जो है वो अपनी ईमानदारी के साथ रिव्यूज दिए एकेडमी के लिए, और हमारी हत्तल वसी कोशिश होगी कि जितनी हम आपकी खिदमत कर सके करेंगे इंशाल्लाह। हम आपको प्रॉफिट में लेके आएंगे, हमारा ये दावा भी और कोशिश भी है, ठीक है। बाकी करने कराने वाली अल्लाह की जात है। हमारी हत्तल वसी कोशिश है कि हम आपके लिए जितनी सहूलियात मैसर कर सकें करें। और उसके बाद हमारी एक ये भी कावश और कोशिश है कि हम जितना मतलब कि आप लोगों के लिए मजीद कोर्स भी लॉन्च करेंगे इंशाल्लाह, और मजीद जितना कुछ कर सकेंगे करेंगे। दिन रात आप लोगों के लिए एक किया हुआ है, जब भी आप लोगों के मैसेज आते हैं उसी टाइम फौरन रिप्लाई किया जाता है। बाद का 2-2 बजे तक भी, 1-2 बजे तक भी आपको रिप्लाई दे रहे होते हैं हम लोग, आपको पता ही है। तो बाकी जितना भी हो सकेगा हम आपकी इंशाल्लाह खिदमत करेंगे, और जिस हद तक हमसे हो सके हम आपको इंशाल्लाह प्रॉफिट में लाएंगे।
ये आप लोगों की मेहनत पर है, ये आप लोगों के अपने वर्क करने पर है, डिपेंड करता है कि आप लोग कितना वर्क करते हैं, कितना लॉयल होकर हमारे साथ चलते हैं और कितना ईमानदारी के साथ आप अपना काम करते हैं। जब आप लोग प्रैक्टिस करेंगे, काम करेंगे, तो इंशाल्लाह आप ऑलमोस्ट आप प्रॉफिट में आ जाएंगे, कोई बंदा लॉस में नहीं रहेगा। थैंक यू सो मच।